बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है और इमरान खान साहब की बहनों ने पिछले मंगल को ये कहा था कि सुहेल अफरीदी अपने तमाम एमपीएस के साथ ये 92 की तादाद में है, बल्कि उन्होंने तादाद पूछी थी और फिर कंफर्म करके बताया था कि वो तमाम एमपीएस मंगल वाले दिन सारे यहाँ पे पहुँचेंगे अडयाला जेल के बाहर। और ये प्लान किया गया था कि जितने भी ओहदेदार हैं पार्टी के, उन तमाम को अडयाला जेल के बाहर आना चाहिए। ये बात सलमान अकरम राजा साहब ने भी की, पार्टी के बाकी लोगों ने भी की कि सबको पहुंचना चाहिए और ज़रूर आना चाहिए, और जो लोग नहीं आएंगे उनको जवाब देना पड़ेगा। अब इमरान खान साहब की बहनों की कॉल है, और कॉल उन्होंने कोई अवाम को नहीं दी, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन लोगों को दी है जो आज इक्तदार में इमरान खान साहब की वजह से बैठे हुए हैं। और इमरान खान की बहनों ने कॉल अपने लिए भी नहीं दी, उन्होंने कॉल उसी आदमी के लिए दी है जिसकी वजह से ये तमाम लोग इक्तदार में बैठे हुए, यानी इमरान खान की वजह से। वो कैद तन्हाई में है, उनकी बिनाई ज़ाया हो रही है, उनके साथ बहुत ज़ुल्म हो रहा है, जो आसिम मुनीर साहब के कहने पे हो रहा है। क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद कहा था कि मुझे कुछ भी हो जाए तो आपने बदला आसिम मुनीर से लेना है, मुझे या मेरी बीवी को कुछ हुआ तो जिम्मेदार आसिम मुनीर होगा। ये इमरान खान साहब ने एक मरतबा नहीं, कई मरतबा कहा। अब इमरान खान साहब की बहनों ने आज के दिन के लिए ऐलान किया। अब देखना यह है कि सब लोग पहुंचते हैं, कैसे पहुंचते हैं और क्या मनाजर हम देखते हैं। कि इससे पहले शहबाज शरीफ साहब ने अचानक से रब्ता कर लिया सुहेल अफरीदी से। अब लाजमी बात है, कोई शहबाज शरीफ साहब ने इसलिए तो रब्ता नहीं किया होगा कि वो इमरान खान साहब से मुलाकात करवा देंगे, क्योंकि वो तो फील्ड मार्शल ने फैसला करना है। शहबाज शरीफ साहब ने तो पहले कहा पूछ के बताऊंगा। अब पता नहीं पूछने पे उन्हें कितनी डांट पड़ी है, जिसके बाद दोबारा उन्होंने पूछने की कोशिश ही नहीं की। हुकूमत ने क्या किया कि रावलपिंडी में दफ़ा 144 नाफज कर दी है और अडयाला की तरफ किसी भी किस्म के इज्तिमा पर पाबंदी लगा दी है। इसके बारे में बाकायदा एक्सप्रेस न्यूज़ में और जितने भी पाकिस्तान के अंदर मीडिया चैनल्स हैं, तमाम ने इस खबर को छापा है और कैटेगोरिकली बताया कि रावलपिंडी में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई, हर किस्म के इज्तिमात पे पाबंदी लगा दी गई। और ये वजह सिर्फ यही है कि इमरान खान साहब के लिए लोग ना निकले और अडयाला जेल के बाहर वो एक रश पैदा ना हो, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को परेशान करती हैं कि हमने सारा कुछ करके देख लिया, हर बंदा पकड़ के अंदर डाल दिया, कारकुनों को कत्ल भी कर दिया। इसके बावजूद जब इमरान खान साहब कॉल देते हैं या उनकी बहनें कॉल देती हैं तो लोग क्यों आ जाते हैं। अभी ये पब्लिक को कॉल नहीं दी गई, ये कॉल दी गई है उन लोगों को जो बेनिफिशियरी हैं इमरान खान साहब की सियासत के। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो लोग जाएंगे। देखिए ना, गिरफ्तारी है ना सिर्फ, और क्या है। इमरान खान साहब भी गिरफ्तार है, उनकी अहलिया भी गिरफ्तार है। अब इनमें से कोई इमरान खान से तो बड़ा नहीं है ना। अगर इमरान खान साहब गिरफ्तारी दे सकते हैं और इतनी सख्त जेल काट सकते हैं, तो ये लोग तो इमरान खान के बेनिफिशियरी हैं, इन्हें भी फिर जेल काट लेनी चाहिए। तो इनको आज बड़े इम्तिहान में डाल दिया गया। देखें इनके साथ क्या होता है या ये क्या करते हैं। एक और खबर नादरीन चलवाई जा रही है, और ये खबर कुछ ऐसे लोगों से चलवाई जा रही है जो लोग मशहूर हैं इस हवाले से कि जब भी कभी किसी चीज़ का माहौल बनाना होता है या पब्लिक को चेक करना होता है, तो ये लोग खबरें मार्केट के अंदर फेंकते हैं। खबर मार्केट में ये फेंकी जा रही है कि एक और आईनी तरमीम करके फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं, और वो ये चाहते हैं कि सदर का ओहदा उनके पास रहे। ये मुबैना तौर पे वो लोग कह रहे हैं जो मार्केट में खबरें फ्लोट करने के मास्टर हैं, और उन्होंने कहा कि ये आईनी तरमीम भी करवा ली जाएगी। अच्छा, मेरे ख्याल में ये इतना कोई सौखा काम नहीं है, लेकिन फिर भी मेरी ये ख्वाहिश है कि अगर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ये चाहते हैं कि वो सदर पाकिस्तान बने, तो फिर बने एक दफा, उन्हें आटे और दाल का भाव पता चले। क्योंकि जब वो सदर पाकिस्तान बनेंगे ना, तो फिर वो फौजी यूनिफॉर्म के पीछे छुप नहीं सकेंगे। फिर अवाम उन पे बिल्कुल वैसे ही तनकीद करेगी जैसे एक सियासी आदमी के ऊपर तनकीद की जाती है। फिर अवाम वैसे ही सवालात पूछेगी जैसे एक सियासी आदमी से सवालात किए जाते हैं। अब वो देखें ना, पाकिस्तान में आप ब्यूरोक्रेट से सवाल कर सकते हैं, सरकारी मुलाजमीन को पूछ सकते हैं, अगर आप ताकतवर हैं तो थोड़ा और ऊपर जाके पूछ सकते हैं, लेकिन आप आर्मी चीफ को नहीं पूछ सकते पाकिस्तान में। उनके आगे आप सवाल भी नहीं कर सकते उनकी मर्जी के बगैर। ये एक मुकद्दस गाही बनाया हुआ है ना इस ओहदे को। तो जब ये किसी दूसरे ओहदे पे आएंगे तो इनको आटे दाल का भाव पता चलेगा। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। आसिफ अली जरदारी साहब को कम से कम जो देना पड़ेगा वो बिलावल जरदारी को वजीर आजम बनाना पड़ेगा। तो क्या शहबाज शरीफ इसके लिए तैयार है? क्या नवाज शरीफ इसके लिए तैयार है? पाकिस्तान का इन लोगों ने बट्टा बिठा दिया है, इकॉनमी मुकम्मल तौर पे तबाह कर दी है। कर्जे इतने ज्यादा ले लिए हैं कि कोई भी हुकूमत आकर इन कर्जों को नहीं उतार पाएगी। महंगाई इतनी बढ़ा दी है कि अब ये महंगाई कम नहीं हो पाएगी। जो कम करने की कोशिश करेगा वो मुल्क को दिवालिया कर देगा। ये मैं आपको सही बात बता रहा हूँ। आज अगर ये इमरान खान को लाके हुकूमत दे दें तो 10 साल से पहले ये इकॉनमी अब ठीक नहीं हो सकती जो इन्होंने इसके साथ कर दिया है। 4 साल में इन्होंने इतना कर्जा लिया जितना कर्जा पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर अब तक हमने 70 साल में लिया था। जो कर्जा पाकिस्तान ने 70 साल में लिया उतना कर्जा इन्होंने 4 साल में लिया। जो चीजें पाकिस्तान के साथ पिछले 50 साल में नहीं हुई इन्होंने कर दी। सरमायाकारी बुरी के रिकॉर्ड तोड़ दिए। जितनी मल्टीनेशनल कंपनियां सारी भाग गई। पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो गया। मिलियंस की तादाद में लोग पाकिस्तान से निकल गए। लोग अपना पैसा ले लेकर भाग गए। इंडस्ट्री सारी बंद हो गई। बड़े बड़े कारोबार फारिग हो गए।
کسی قسم کا ان کا ٹیکس کا ہدف پورا نہیں ہو رہا، اسی لیے وہ ذرا اپنے منہ سے مانتے ہیں کہ جناب کیونکہ ہم ٹیکس اکٹھا کرنے میں ناکام ہو گئے، لہٰذا ہم نے لیویاں لگا دی، لہٰذا ہم نے عام آدمی کے اوپر بوجھ ڈال دیا، لہٰذا ہم نے پیٹرول مہنگا کر کے وہاں سے ٹیکس اکٹھا کر دیا۔ اور میں پرویز رشید صاحب کو دیکھ رہا ہوں، یہ غلط فہمی رہی ہم لوگوں کو کہ پرویز رشید کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ آدمی ہے، یا ہمیں یہ غلط فہمی رہی کہ پرویز رشید جو ہے وہ ایک سچ بولنے والا آدمی ہے۔ پرویز رشید نے جھوٹ بولنا شروع کر دیا، کہنا شروع کر دیا انہوں نے جناب کہ یہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، یہ امریکہ اور ایران کی جنگ کی وجہ سے بڑھ رہی ہیں۔ اتنی تو ادھر نہیں بڑھ رہی جتنی آپ نے بڑھا دی ہیں بھئی۔ اگر امریکہ اور ایران کی جنگ کی وجہ سے یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو آپ کے تو امریکہ سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، آپ کیوں بڑھا رہے ہیں؟ انڈیا کے تعلقات امریکہ کے ساتھ اتنے اچھے نہیں ہیں، وہ نہیں بڑھا رہا۔ یعنی اتنی سری لنکا میں نہیں بڑھی، اتنی بنگلہ دیش میں نہیں بڑھی، اتنی انڈیا میں نہیں بڑھی، اتنی افغانستان میں نہیں بڑھی، اتنی قیمتیں تو نیپال اور بھوٹان میں نہیں بڑھی جتنی آپ نے بڑھا دی ہیں۔ بیڑا غرق کر دیا آپ نے پاکستان کا، پاکستان کے لوگوں کا، اور عام آدمی کی آپ نے کمر توڑ دی، اور آپ ڈلے منہ کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جناب نہیں یہ تو وہاں جنگ چل رہی ہے، جنگ کی وجہ سے نہیں ہے۔ آپ کے وزراء خود مان رہے ہیں کہ یہ جنگ کی وجہ سے نہیں ہے، یہ ہماری نالائکی کی وجہ سے ہے کہ ہم ٹیکس اکٹھا نہیں کر پائے، لہٰذا اب ہم لوگوں کا خون نچوڑ رہے ہیں، ہم پیٹرول مہنگا کر رہے ہیں، مہنگائی کا ایک طوفان لے کر آ رہے ہیں۔ دیکھیں نا انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا، دونوں بھائیوں نے، نواز شریف نے اور شہباز شریف نے۔ میں تو اس میں زرداری نے بھی حصہ ڈالا ہے، اس میں پرویز مشرف نے بھی حصہ ڈالا ہے۔ صرف ایک لیڈر اس ملک میں آیا عمران خان جس نے اس میں حصہ نہیں ڈالا، بلکہ اس نے اس میں کوشش کی کہ قوم کو اس میں سے نکالے، اور اسی وجہ سے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس کی دشمن ہوگی، کیونکہ ان کے لوگوں کے بھی کھانچے لگے ہوئے ہیں۔ تو ہر جگہ پہ جو ہے نا سب کے کھانچے لگے ہوئے ہیں۔ یہ جو آئی پی بیز والا معاملہ ہے اس کے اوپر میں ایک اسپیشل ویلاگ کرنے والا ہوں، تھوڑا سا کام رہ گیا مکمل کر کے پھر اس کو تفصیلی ایک ویلاگ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو بجلی صارفین 3 سالوں میں 19 کھرب وصول کیے گئے، یعنی 1900 ارب روپیہ بجلی صارفین سے 3 سالوں میں موجودہ سرکار نے وصول کر لیا، اور یہ ٹیکس کا پیسہ ہے، یہ اضافی ٹیکس وصول کیا، یہ بجلی کی قیمت نہیں ہے۔ بجلی کے اوپر جو ٹیکس وصول کیا، جو اضافی ٹیکس وصول کیا، وہ 3 سالوں میں 1900 ارب روپیہ وصول کر دیا انہوں نے، 19 کھرب روپیہ، آپ اندازہ کریں۔ اور پاکستانیوں کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو 300 یونٹ تک بجلی مفت دیں گے، انہوں نے کہا تھا کہ جناب ہم تو آپ کو پیٹرول لینے کے لیے آپ جایا کریں گے تو موٹر سائیکل والے کو پیسے نہیں دینا پڑیں گے۔ اس قسم کے وعدے کر کے ان کا منشور میں نے نکالا ہے پی ایم ایل این کا اور پیپلز پارٹی کا، میں ایک آدھے دن میں آپ کو منشور بھی ان کا پڑھ کے سناتا ہوں، آپ کو بتاتا ہوں انہوں نے کیا وعدے کیے تھے اور قوم کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہے۔ بہرحال پابندی صرف پاکستان میں ایک ہی بات پہ ہے کہ عمران خان کو بس اس کی آواز نہ آئے، اس کی تصویر نہ آئے، جو آدمی اس کے حق میں بات کرے وہ بات نہیں، کوئی بھی چیز جو عمران خان سے ریلیٹڈ ہے وہ پبلک تک نہیں پہنچنی چاہیے، بس اس ایک بات پہ پابندی۔ باقی آپ نے جو لٹ مار کرنی ہے آپ کریں۔ یہ دیکھیں نا بجلی صارفین سے انہوں نے کتنی لوٹ مار کی ہے، 3 سالوں میں 19 کھرب وصول کر دیے۔ وہ اسلام آباد میں 12 ارب روپے کا ایک سکینڈل بھی آ گیا جس کے اندر کچھ بیوروکریٹ بھی ملوث ہے۔ اور گیم کیا ڈالی جناب، پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں ان کو ذخیرہ کرتے ہیں، اس کے اوپر منافع کماتے ہیں، لاؤ اپنا اپنا پیسہ جمع کراؤ۔ کئی لوگوں نے حرام کا پیسہ کمایا ہوا تھا، 17ویں 18ویں 19ویں گریڈ کے آفیسر، انہوں نے اپنا پیسہ ادھر لگا دیا، بیچارے رولا بھی نہیں ڈال سکتے کہ بتانا پڑے گا نا پیسہ آیا کہاں سے۔ بھئی جس نے کروڑوں روپیہ لگایا وہ تنخواہ میں سے تو نہیں لگا سکتا۔ اب یہ سرکاری افسران نے اپنا کروڑوں روپیہ جو سائڈ پہ کیا ہوا تھا وہ اس سٹے میں لگا دیا کہ جناب ایک بحران آیا ہوا ہے، ہم بھی پیسہ کما لیتے ہیں۔ جیسا کہ مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے سرمایہ دار مڈل ایسٹ میں پیسہ کما رہے ہیں، انہیں پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہنا ہے اور اب کس قسم کا سٹیٹمنٹ آئے گا، اب لڑائی والا ماحول بنے گا یا اب امن والا ماحول بنے گا، قیمت $10 نیچے جائے گی یا $5 اوپر جائے گی، وہ ان کو پہلے سے آئیڈیا ہوتا ہے، وہ پیسہ بنا رہے ہیں۔ اسی طرح کا ایک مافیا اسلام آباد میں تھا، یہ 12 ارب روپے کا سکینڈل جو ہے نا، پیٹرول ذخیرہ کریں گے، منافع کمائیں گے، آپ کو بھی حصہ دیں گے، لالچ دے کے، تو یہ ایک میگا سکینڈل اسلام آباد میں منظر عام پہ آ گیا۔ جو مرضی کریں آپ، لٹ مار کی کھلی اجازت ہے پاکستان میں، بس آپ نے پاکستان تحریک انصاف سے دور رہنا ہے، باقی آپ جو مرضی کریں۔ فضل الرحمان صاحب کو آج سمجھ آئی ہوگی، جیسے کہ زرداری صاحب کو اب سمجھ آ رہی ہے، جیسا کہ بلاول کو اب سمجھ آ رہی ہے کہ بروٹ میجورٹی ہوتی کیا ہے۔ جب ڈنڈا دے کے ان سے کروایا جائے گا نا آئینی ترمیم پہ دستخط، جب 28ویں آئینی ترمیم پہ ان سے دستخط کروائے جائیں گے اور ان سے ووٹ لیے جائیں گے تو تب انہیں مزہ آئے گا اور پتہ چلے گا کہ بروٹ میجورٹی ہوتی۔ فضل الرحمان صاحب کو سب نے سمجھایا، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ باری باری سب کی باری، لیکن اس وقت ان کی موجیں لگی ہوئی تھی، ان کو مزے آ رہے تھے۔ آج فضل الرحمان صاحب قومی اسمبلی میں تقریر کر رہے تھے، ان کی آواز ہی کاٹ دی۔ آپ اندازہ کریں کہ فضل الرحمان کی بھی آواز بند کر دی جس نے عمران خان کی حکومت گرانے میں مرکزی کردار ادا کیا تھا اور اسٹیبلشمنٹ کا سب سے مین مہرہ بنا تھا۔ فضل الرحمان صاحب نے مین مہرے کے طور پہ اپنی ڈیوٹی تھی اور اس وقت عمران خان کی حکومت گرانے میں سب سے کلیدی کردار ادا کیا۔ آج جناب قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے، جب تک میٹھی میٹھی باتیں کی تب تک چلتا رہا معاملہ، جیسے ہی تنقید شروع کی ان کی آواز بند کر دی گئی۔ یہ سب کے ساتھ ہوگا، یہ زرداری کے ساتھ بھی ہوگا، نواز شریف کے ساتھ بھی ہوگا، ان کے بچوں کے ساتھ بھی ہوگا۔ پاکستان کے ہر سیاستدان کو اس میں سے گزرنا پڑے گا، کیونکہ یا تو آپ فیلڈ مارشل کی یا جو بھی اس وقت کا جرنیل ہوگا، آپ یا تو اس کی باتیں مانیں گے چپ کر کے، یا پھر آپ
सख्तियां बर्दाश्त करें, दूसरा रास्ता कोई नहीं है छोड़ेंगे। देखिए ना इमरान खान ने कितना मौका दिया सबको, बहुत मौका दिया इमरान खान ने। इमरान खान ने अपने हिस्से की मार भी खाई, जो खुद गलती की उसकी भी मार खाई, और जो बाकियों ने किया उसका भी कुफारा अदा किया। इमरान खान ने लगभग पाकिस्तान की सारी सियासी क्रीम का कुफारा अदा कर दिया, इतनी मार खाई। और इन सारों को बार बार मौका दिया कि आओ मिलकर बैठ जाओ, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को वापस बैरकों में भेजते हैं। जिस वक्त आसिम मुनीर की एक्सटेंशन का मामला चल रहा था तो पीएमएलएन को इस बात का खतरा था, और उनके लोग ये कहते थे कि अगर हमने आसिम मुनीर साहब को एक्सटेंशन ना दी तो वो पीटीआई के साथ मिलकर हमारी मंजी ठोक देंगे। तो उस वक्त इमरान खान साहब ने जेल से एक बड़ा सख्त पैगाम दिया और आसिम मुनीर साहब के ऊपर कड़ी तनकीद करते हुए नवाज शरीफ और जरदारी को मौका दिया कि लो, मैं कोई डील नहीं करता, मैंने तुम्हें फिर प्लेट में रख के दे दिया, आओ जमहूरियत के लिए इकट्ठे हो जाए। लेकिन ये छोटे छोटे वक्ती मफाद के लिए इन्होंने बहुत बड़ा सियासतदानों का नुकसान कर दिया। आज सियासत पाकिस्तान में इतनी कमजोर हो गई है, उसके लिए इमरान खान साहब ने इनको मौका दिया था कि इस सारे मसले में से आप निकल जाए, मैं कोई डील नहीं करूंगा, और निकलो इसमें से और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को वापस बैरक में भेजो, हम पाकिस्तान में नया इलेक्शन करवा लेंगे। देखे ना, अब इमरान खान परफॉर्म करेगा तो ठीक है, नहीं करेगा तो वापस किसी और की बारी आ जाएगी। जमहूरियत तो ऐसे ही होती है। लेकिन इन सारों ने ये चुना कि हमने जूते पॉलिश करने, अब जूते पड़ने का टाइम आ गया इनको। जरदारी साहब बदमजा हो रहे हैं, फजल रहमान साहब की भी आवाज कट रही है, तो बारी बारी सबकी बारी है, मैंने बहुत दफा कहा और अब ये होता हुआ आपको दिखाई भी दे रहा है। नाजरीन, ट्रंप के कुछ स्टेटमेंट्स आए हैं। अब क्योंकि हम बैनुल अक़वामी खबरों की तरफ जा रहे हैं तो मैं कुछ चीजें आपके सामने रखता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप के जो गुज़िश्ता 24 घंटे के बयानात हैं, क्योंकि ईरान ने जब तजावीज़ वापस भेजी तो डोनाल्ड ट्रंप को उसकी बड़ी तकलीफ हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने अब बड़े सख्त बयानात दिए। ट्रंप ने कहा कि इनके पास ईरान को एटमी हथियारों के वसूल से रोकने के लिए एक बेहतरीन हिकमत अमली अभी भी मौजूद है। ट्रंप के मुताबिक ईरान ने ज़मीन दोज़ यूरेनियम के हवाले से वादे किए थे, लेकिन फिर अपने जवाब में इन वादों को शामिल नहीं किया। ट्रंप ने जंग खत्म करने के हवाले से ईरान की तजवीज़ को एक अहमकाना तजवीज़ करार दिया। ट्रंप ने कहा, मैं शी जिनपिंग की बहुत इज्जत करता हूँ, प्रेसिडेंट शी की, जो प्रेसिडेंट हैं चाइना के, उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, उम्मीद है वो भी मेरी इज्जत करते हो। ट्रंप ने कहा कि मैं कुर्दों से बहुत मायूस हूँ, क्योंकि कुर्दों को इन्होंने पैसा, असला, सारा कुछ दिया था कि ईरान के अंदर जाके आप लड़ाई करें और ईरानियों को तंग करें, उनकी फोर्सेस को एंगेज करें। कुर्दों ने ऐसा नहीं किया, वो असला भी खा गए। ट्रंप ने एक और स्टेटमेंट दिया कि ईरान ने अपने खत में एटमी हथियारों के वसूल की कोशिश ना करने का जिक्र तक नहीं किया। ट्रंप ने अमरीकी तजवीज़ पर ईरानी जवाब को कचरे का ढेर करार दिया और कहा कि उन्होंने उसे पढ़कर मुकम्मल भी नहीं किया क्योंकि ये वक्त का ज़िया था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमने ईरान की जानिब से एक ऐसी दस्तावेज के लिए 4 दिन तक इंतजार किया जिसे तैयार करने में 10 मिनट से भी कम वक्त लगता है, तो 4 दिन हम इंतजार करते रहे। साथ में ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ सफारतकारी बिल्कुल मुमकिन है। मेरा उनके साथ 4 या 5 मरतबा मुआहदा तय पा गया था, लेकिन फिर उन्होंने अपना जहन बदल लिया। अब डोनाल्ड ट्रंप ने ना एक और बात भी की। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरानी तजावीज़ अहमकाना है, जंगबंदी मुआहदा बिस्तरे मर्ग पर आखिरी सांसें ले रहा है, यानी किसी वक्त भी हम जंगबंदी खत्म कर सकते हैं और दोबारा लड़ाई कर सकते हैं। ये बात इसराइली अखबारात से भी। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता हफ्ते डोनाल्ड ट्रंप दोबारा से बमबारी करने वाला था, लेकिन फिर अमन को एक मौका और देने की गई है। अब डोनाल्ड ट्रंप के पास क्या क्या ऑप्शन हैं? नंबर 1, वो प्रोजेक्ट फ्रीडम जो है उसको दोबारा से लॉन्च कर सकते हैं, प्रोजेक्ट फ्रीडम प्लस के नाम से या किसी और नाम से, कि जनाब हम फिर कोशिश कर रहे हैं यहाँ से आपने हुर्मुज़ को खोलने की, और इसी बहाने एक जंग शुरू कर सकते हैं। दूसरा, वो ईरान के जो बाकी मानदा अहदाफ हैं जिनका उन्हें लगता है कि यहाँ पे अटैक किया जाना चाहिए, वहाँ पे बड़े शदीद हमले भी कर सकते हैं। फिर ईरानी जो सियासी क़यादत है उसको निशाना बनाया जा सकता है ताकि मुस्तकबिल में कोई ऐसी सियासी क़यादत आ जाए जिसके साथ आसानी हो अमेरिका को और पाकिस्तान को या बाकी ममालिक को डील करने में, क्योंकि ये वाली क़यादत तो एक लिमिट से ज़्यादा पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ जंगबंदी इस वक्त लाइफ सपोर्ट पर है, यानी बहुत कमज़ोर मरहले में पहुंच गई है और किसी भी वक्त जो है वो जंगबंदी खत्म हो सकती है। ये बात डोनाल्ड ट्रंप ने कही है। अच्छा, इसके साथ ना एक और डेवलपमेंट है जो अमेरिकन मीडिया ने रिपोर्ट की, और ये खतरनाक चीज़, ऐसी चीज़ें नॉर्मली रिपोर्ट नहीं की जाती, लेकिन अमेरिका ने इसको रिपोर्ट किया है। ये जब्राल्टर का एक एरिया है, मैं आपको बताता हूँ, एक जजीरा है। जब्राल्टर जो है ये स्पेन और मराकश के बीच में एक एरिया है। यहाँ पे रिपोर्ट हुआ है कि अमेरिका ने अपनी एक आबदोज़ पहुंचाई है। नॉर्मली इस आबदोज़ की लोकेशन नहीं बताई जाती, लेकिन अमेरिका ने बताया, उनके मीडिया ने इसको रिपोर्ट किया कि अमेरिका ने जौहरी सलाहियत की हामिल आबदोज़ जब्राल्टर पहुंचा दी है और खित्ते में शदीद कशीदगी पैदा हो सकती है इसके आने के बाद। ये जो जब्राल्टर में आने वाली आबदोज़ है ये बैलिस्टिक मिसाइलों से लैस है और इसके पास एटम बम भी है और ये एटमी हमला करने की सलाहियत रखती है, और अब ये मूव करती हुई जब्राल्टर तक पहुंच गई है, तो यहाँ से इसको बहुत कम टाइम लगेगा अगर ये अटैक करना चाहती है। और अगर इन मिसाइल्स की रेंज ज़्यादा है तो ये यहाँ से भी अटैक कर सकती है, यहाँ से भी ये हमला कर सकती है। लेकिन अल्लाह ना करे इस किस्म की लड़ाई हो दुनिया में, मगर हालात जो है वो लड़ाई के बगैर ठीक होते हुए दिखाई मुश्किल से दे रहे हैं। एक रिपोर्ट नाजरीन और आई है, और ये अमेरिका के असलहे के हवाले से रिपोर्ट।
اور یہ فاکس نیوز نے اب رپورٹ دی۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر تصدیق کی ہے کہ امریکہ کا جو اسلحہ خانہ ہے اس کا ایک بہت بڑا حصہ ایران کے ساتھ جو لڑائی امریکہ نے لڑی ہے یہ لگ بھگ 1 سوا مہینے کے اندر ہی ضائع ہو گیا۔ میرا سوال یہ ہے کہ رشیا گزشتہ کئی سالوں سے یعنی 2022 سے لڑ رہا ہے، آج 4 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، لگ بھگ سوا 4 سال ہو گئے ہیں رشیا یوکرین سے لڑ رہا ہے۔ یوکرین کو ساری دنیا ویپن دے رہی ہے اور رشیا کے ہتھیاروں کے ذخیرے ختم نہیں ہوتے۔ باور کروانا چاہتی ہے کہ تمہاری اوقات کچھ نہیں ہے۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی نے جب ہاتھ کھڑے کر دیے اور انہوں نے کہا جی ہم واقعی ملاقات نہیں کروا سکتے، یعنی مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے حکومتی مذاکراتی کمیٹی نے جب یہ دعویٰ کیا تھا اپوزیشن کی مذاکراتی کمیٹی سے بات چیت کرتے ہوئے 2 تاریخ کو کہ آپ کی ہم عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں گے، تو شاید اسٹیبلشمنٹ نے اس کو مائنڈ کیا اور پھر اطلاع رکھنا دیا اس ملاقات کے لیے اپوزیشن کو اور حکومت کو، کہ دونوں کو پتہ چل گیا کہ حکومت کے پلے ککھ نہیں ہے۔ یعنی یہ بات اب اپوزیشن کو بھی پتہ چل گئی ہے کہ یہ حکومت کچھ نہیں بیچتی، ان کے پلے ککھ نہیں ہے، نہ یہ مذاکرات کے نتیجے میں کوئی ایک چھوٹی بھی چیز منوا سکتے ہیں، نہ ان کی کوئی سیاسی حیثیت ہے، نہ اقتدار میں ان کا کوئی حصہ ہے، تو ان کی اوقات کوئی نہیں ہے۔ یہ بات اپوزیشن کو پتہ چل گئی ہے۔ دوسرا اس عمل سے یہ بھی حکومت کو بتا دیا گیا کہ جناب آپ ٹکے ٹوکری ہے، آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے، چاہے مریم نواز کہیں کہ میں جیل کے اندر ہیٹر بھی بند کر سکتی ہوں اور کھانا بھی بند کر سکتی ہوں، لیکن اوقات ان لوگوں کی کچھ نہیں ہے۔ اور جس وقت اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ آئی کہ اب عمران خان صاحب کی ملاقات کروانا ضروری ہے، جو دروازے نہیں کھل رہے تھے پچھلے پورے ہفتے میں، یہ ملاقات ہو سکتی تھی نا۔ یعنی پورا ہفتہ یہ کوشش کی گئی کہ کسی طرح عمران خان صاحب کے موقف کو بدلا جائے، اور اب ان کے اوپر جو ہے وہ القادر یونیورسٹی والے کیس کی تلوار لٹکا کر، یعنی سب نے دھمکیاں لگائی کہ 10 سال سزا ہو جائے گی، کوئی کہتا جی 14 سال سزا ہو جائے گی۔ تو جو لوگ عمران خان صاحب کو ملے انہوں نے کہا عمران خان نے اس کی پرواہ نہیں کی، اس کے اوپر بات ہی نہیں کی، اور جب اس کی بات ہوئی انہوں نے کہا ٹھیک ہے جیسے باقی سزائیں دی ہیں یہ بھی سزائیں دے لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یعنی جس چیز کو عمران خان صاحب کے لیے بطور خوف استعمال کیا جاتا ہے، عمران خان صاحب اس کی توجہ ہی نہیں کرتے، اس کو اگنور کرتے ہیں کہ ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے اور اس کی فکر نہ کرو، تم اپنی بات کرو جو بات کرنے کے لیے آئے ہو۔ تو ہوا یہ جناب کہ رات کو 2 بجے کے قریب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے رابطہ کیا گیا اور انہیں انفارم کیا گیا کہ جناب عمران خان صاحب سے آپ کی ملاقات ہے، تو کل آپ نے برائے مہربانی آ جائیے، آپ کی ملاقات ہے عمران خان صاحب سے۔ تو اب کیونکہ آپ کو پتا ہے آج کل دھندوں والے دن ہے اور رستوں میں دھند بھی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے حامد خان صاحب نہیں پہنچ سکے۔ اب وہی کوشش کی سلمان اکرم راجہ صاحب نے، وہ اسلام آباد میں تو انٹر ہو گئے لیکن ملاقات تب تک ختم ہو چکی تھی، وہ بھی نہیں پہنچ پائے کیونکہ دھند کی وجہ سے آپ کو دور سے آنا ہو تو آپ سڑکیں اس طرح کھلی ہوئی نہیں ہوتی، نہ آپ ویسے وہ ٹریول کر سکتے ہیں، تو گاڑی بھی آپ تیز نہیں چلا سکتے، تو رسک تو رہتا ہے۔ تو جو مجھے بتایا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کہ دھند کی وجہ سے ہمارے 2 لوگ اس میٹنگ کے اندر شامل نہیں ہوئے، کہ جناب ہم نے پورا زور لگا کر دیکھ لیا، ہم عمران خان کی 10 منٹ کی ملاقات نہیں کروا سکے، اور جس وقت ہماری بس ہو گئی تو یہ ملاقات جو ہے وہ کروا دی گئی ہے۔ تو اس میں حکومت بیچاری کی بے بسی بھی آپ کے سامنے آ گئی۔ اب میری کچھ سورسز سے بات ہوئی ہے، مجھے اندر سے کچھ خبریں ہیں، کچھ میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کروں گا، کچھ بعد میں۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے ایک رکن کے خلاف شوکاز نوٹس آنے والا ہے اور عمران خان صاحب نے جیل میں بیٹھ کے یہ آرڈر دے دیا کہ شوکاز نوٹس جاری کرو، اور بڑا سخت آرڈر دیا عمران خان صاحب نے، اور وہاں کوئی بندہ بھی ڈیفینڈ کرنے والا نہیں تھا۔ اب یہ کیونکہ ایک آدھا دن بیچ میں ہے تو اس میں ابھی کچھ اور لوگ پاکستان تحریک انصاف کے جا کر عمران خان صاحب کو ملیں گے منڈے کو، تو اگر عمران خان صاحب نے اپنا فیصلہ نہ بدلا تو شوکاز نوٹس تو آئے گا۔ تو اس کے بعد میں آپ کو ساری تفصیلات بتاؤں گا۔ مجھے کچھ چیزیں اور بھی پتہ چلی ہے کہ اس شوکاز نوٹس میں جب بحث ہوئی تو کیا چیزیں ڈسکس ہوئی اور کس نے کیا کہا اور کس نے کیا جواب دیا، اور عمران خان صاحب کا اس کے اوپر پھر کیا کہنا تھا اور ان کا موقف کیا ہے اس سارے معاملے کو شوکاز نوٹس کو لے کر۔ بہرحال یہ تو ایک چیز ہے ان کی پارٹی کی انٹرنل۔ اب عمران خان صاحب نے جو ہے وہ یہ کہا کہ جو تیسری میٹنگ ہونے جا رہی ہے حکومت کے ساتھ، اس میٹنگ میں حکومت کو تحریری طور پہ آپ دے دیں اور جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ کے اوپر، یعنی یہ وہ واحد چیز ہے جس پہ عمران خان صاحب آ کر ڈٹ گئے جی ہمیں نہیں نکالتے، جیلوں سے نہ نکالیں، اور جیلوں کے اندر اگر کارکنوں کو اور ٹائم گزارنا بھی پڑتا ہے تو کوئی نہیں، ہم فیس کر لیں گے۔ لیکن جو قتل عام ہوا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا، چاہے وہ 9 مئی کو ہوا ہو چاہے وہ 26 نومبر کو ہوا ہو، 9 مئی کے بعد تو میں غائب ہو گیا تھا ناظرین، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ باہر کیا ہوا کس طرح ہوا، مجھے تو 142 دن ایجنسیوں نے اپنی تحویل میں رکھا، تو اس بیچ میں مجھے آئیڈیا نہیں تھا کون پکڑا گیا کون چھوٹ گیا کس طریقے سے معاملات چلے۔ تو یہ تفصیلات جب میں نے دیکھی اور جب میں نے ڈیٹا دیکھا اور ان لوگوں تک ایکسیس کی کہ جو لوگ اس دن قتل ہو گئے تھے، جن لوگوں کو اس دن شہید کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے، وہ بھی اچھا خاصا نمبر تھا، اور اب 26 نومبر کو جو قتل عام ہوا اس کا تو میں خود وٹنس ہوں، میں نے ساری چیزیں خود رپورٹ کی ہیں، دیکھی ہیں، سارا میڈیا دیکھا ہے، سوشل میڈیا دیکھا ہے، لوگوں سے رابطے کیے ہیں، لوگوں سے ملاقاتیں بھی میری ہوئی ہیں، تو یہ تو بڑا کلیئر ہے۔ اب عمران خان صاحب ان دونوں کے اوپر جو جوڈیشل کمیشن ہے اس معاملے سے تو بالکل پیچھے ہٹنے والے نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی مذاکرات آگے بڑھتے رہیں گے۔ یہ تقریباً کوئی 35 سے 40 منٹ کی ملاقات ہوئی ہے جس میں سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اس سے پہلے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی آدھے گھنٹے کی الگ ملاقات ہوئی ہے۔ تو عمران خان صاحب نے جو 2-4 انسٹرکشن دیے، انہوں نے کہا جی کہ اس کے اوپر انہیں کہیں جی کہ اب آپ تیاری کر لیں
کہ آپ نے جوڈیشل کمیشن بنانا ہے، اور فائنلی ان کو بتا دیں کہ تیسری ملاقات کے بعد انہوں نے جوڈیشل کمیشن ہی اب بنانا ہے، اور اگر وہ یہ نہیں بناتے یا وہ اس طرف نہیں آتے تو پھر مذاکرات فارغ ہے، یہ عمران خان صاحب نے کلیئرلی کہہ دیا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو بیرون ملک ہے اس سے کوئی کسی قسم کی کوئی امید نہ رکھے، یعنی یہ ہمارا مقصد نہیں ہے کہ ہم کسی بیرونی مداخلت کے نتیجے میں کوئی چیز حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ ہاں، انسانی حقوق کے حوالے سے ہم عالمی سطح پہ آواز اٹھائیں گے، پاکستان کے اندر بھی آواز اٹھائیں گے، ہیومن رائٹس کا معاملہ ہو، انسانی حقوق کا معاملہ ہو تو وہ کیونکہ پوری دنیا کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اس کے اوپر ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے، ہم کھل کر اور زوردار طریقے سے آواز اٹھائیں گے۔ لیکن پاکستان کے اندر جو فیصلے ہوں گے وہ پاکستانی ہی کریں گے۔ عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا تھا، مینڈیٹ کی صورت میں وہ تسلیم کرنا پڑے گا پاکستان کے نظام کو۔ نمبر 2، پاکستانی اپنا فیصلہ خود منوائیں گے اور ہم اپنا فیصلہ منوائیں گے۔ اور اس حوالے سے عمران خان صاحب نے پارٹی کو احکامات دیے ہیں کہ بڑے محتاط بیانات دیے جائے اور کسی سے کوئی مدد کی امید بھی نہ رکھے اور کسی پر بھروسہ بھی نہ کرے، اپنے موضوعوں پر اپنی پارٹی پہ اور پاکستانیوں پہ بھروسہ کریں۔ یہ عمران خان صاحب نے بڑا کیٹیگوریکلی اپنے لوگوں کو وہاں پہ کہا، اور اس حوالے سے وہاں پہ انہیں مشورہ دیا گیا عمران خان صاحب کو، ایک شخص کی جانب سے جو مذاکراتی کمیٹی کا ممبر ہے، انہوں نے کہا جی کیوں نہ ہم اس میں جو ہے وہ ان معاملات کے اوپر اسپیسیفائی کر دیں کہ یہ بندے بات کریں گے اور سب اس کے اوپر بات نہیں کریں گے۔ تو اس پہ بھی رائے جو ہے اس کو عمران خان صاحب نے سراہا، اور باقی لوگوں نے کہا ٹھیک ہے ہم اس کے اوپر یہ دیکھ لیتے ہیں کہ خاص طور پہ جو خارجی معاملات ہیں، جو بیرونی دنیا سے کوئی پریشر آ رہا ہے، اس میں ہم نے کیا اسٹریٹجی بنانی ہے۔ اور وہی بات میں کرتا ہوں کہ عمران خان جیل سے باہر آنا چاہتے ہیں، کون ہے جو جیل میں رہنا چاہتے، لیکن عمران خان اپنے طریقے سے آنا چاہتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے، باقی لوگ بھی چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل سے باہر نکلے تاکہ پاکستان میں استحکام آئے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب باہر نکلتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے طریقے سے تو تبھی وہ راضی ہے اس معاملے پہ۔ وہ چاہ رہے ہیں جیسے باقی سارے سر نیچے کر کے باہر آ جاتے ہیں ویسے ہی باہر آ جائے، سر جھکا کے باہر آ جائے۔ لیکن عمران خان کہتے ہیں جی بٹا والا پھاٹک کھولو، میں نے سر نیچے نہیں کرتا، میں جیل کے اندر جس عزت کے ساتھ گیا ہوں میں اسی عزت کے ساتھ باہر آؤں گا۔ اور عمران خان صاحب کا قد ویسے بھی بہت بڑھ گیا ہے جیل کے اندر رہنے کی وجہ سے، تو اب تو اس چھوٹے دروازے سے وہ گزر بھی نہیں سکتے جو اسٹیبلشمنٹ نے اور حکومت نے مل کر بنایا ہے۔ اب عمران خان کے لیے بڑا گیٹ یا تو کھولنا پڑے گا یا کوئی اور حل نکالنا پڑے گا۔ شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے کس بنیاد پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو 100% یقین دہانی کروائی کہ جیسے آپ کہیں گے ویسا ہو جائے گا، اور مکمل سپورٹ ان کو دے دی، جبکہ پاکستان کے اندر بھی کنسنسس بنا نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اڈیالہ جیل کے باہر سے دھرنا ختم کیا تھا، لگ بھگ 2:30 پونے 3 بجے کا وقت تھا، اور پھر یہ اعلان کیا تھا کہ تمام ایم این ایز، ایم پی ایز اور سینیٹرز سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر پہنچے اور وہاں پہ آ کے دھرنا دے دیں۔ اب جو انفارمیشن وہاں سے آ رہی ہے، میں نے 2 الگ الگ صحافیوں سے اور پاکستان تحریک انصاف کے 1-2 لوگوں سے بات کی، یہ جاننے کے لیے کہ کیا تمام سینیٹرز، ایم پی ایز اور ایم این ایز یا ٹکٹ ہولڈرز یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر پہنچے ہیں۔ تو میری اطلاع کے مطابق یا جو انفارمیشن میں نے اکٹھی کی ہے، جس وقت میں انفارمیشن اکٹھی کر رہا تھا اس وقت صرف 7 سینیٹرز تھے 23 میں سے، یعنی آدھے سے بھی آدھے، بہت تھوڑی سی۔ اسی طرح جو ایم این ایز ہے وہ بھی بہت تھوڑی سی تعداد میں ہے، اور پنجاب سے تو یہ تعداد بالکل ہی کم ہے۔ پنجاب سے کچھ ایم پی ایز ضرور آئے ہیں لیکن تعداد ان کی بھی کم ہے۔ خیبر پختونخوا سے ایم پی ایز بھی زیادہ بڑی تعداد میں آئے۔ ثناء اللہ بستی خیل صاحب جو ہے ان کی فیملی میں فوتگی ہو گئی اور وہ وہاں بتا کر چلے گئے، ایک آدھا ایم این اے اور بتا کر چلا گیا، باقی جو تعداد ہے وہ آدھے سے بھی کم ہے۔ یعنی اگر میں یہ کہوں آپ کو کہ 30% لوگ بھی نہیں پہنچے اراکین اسمبلی تو یہ بات ٹھیک۔ سینیٹرز، ایم پی ایز اور ایم این ایز یہ 30% بھی نہیں پہنچے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر دھرنا جاری۔ اب پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ یہ دھرنا وہ دیں گے، اور نہ صرف اب دیں گے بلکہ بعد میں بھی دیں گے، اور اگر یہ دھرنا چلتا ہے اور بار بار وہاں پہ دھرنا دیا جاتا ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر ایک پریشر بننا شروع ہو سکتا ہے۔ لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی اپنی تعداد میں اضافہ کریں گے؟ یہ وہ سارے لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کے نام کے اوپر الیکشن جیت کر آئے۔ علی امین گنڈا پور کی ویڈیو آئی، وہ کبوتروں کو دانا ڈال رہے ہیں، وہ بہت ضروری کام ہے، کبھی گھوڑوں کے ساتھ کبھی کبوتروں کے ساتھ۔ انسان کو اپنی انٹرٹینمنٹ کا، اپنی صحت کا، اپنی چیزوں کا بہت خیال رکھنا چاہیے، لیکن یہ بڑا عجیب و غریب، عمران خان نے بہت عزت دی علی امین گنڈا پور، اور آج عمران خان صاحب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ گنڈا پور فیملی آواز نہیں اٹھا۔ عمران خان نے انہیں وزیر اعلیٰ تک بنایا، لیکن جب وزیر اعلیٰ کے عہدے سے انہیں ہٹایا گیا، اور اس کی وجوہات ہے عمران خان، جب انہیں ہٹایا گیا تو اس کے بعد سے لے کر اب تک یہ اپنے آپ کو بالکل ارریلیونٹ کر کے یہ کسی جگہ دکھائی نہیں دیتے، کسی جگہ ایکٹیویٹی نہیں کر۔ تو جناب یہ صورتحال دھرنے کی، اور دھرنا شروع کر دیا گیا ہے، اس سے پاکستان تحریک انصاف کو لگتا ہے کہ وہ پریشر کریٹ کرتے رہ گئے۔ موبلائزیشن جو پاکستان تحریک انصاف کی ہے وہ جاری ہے۔ کل کے دن میں سہیل آفریدی اور ان کے ساتھی اب سوابی کے ضلع میں جا رہے ہیں، اور یہاں پہ جو موبلائزیشن کا کام ہے یا تحریک کو آگے بڑھانے کا کام ہے، اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے میں جائیں گے۔ میں آپ کو پھر ایک بات کہہ رہا ہوں اور بار بار کہہ رہا ہوں، یہ بات میں سارے لوگوں کو جھٹکا لگے گا، یہ ہوا کیا؟ تو میں آپ کو پہلے ہی بتا دیتا ہوں کہ ہوا کیا، کہ پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ بہت زیادہ ہے، عمران خان صاحب کی سپورٹ بہت زیادہ ہے،
लोग ग्राउंड पे जहाँ पे भी ये लोग जाते हैं बहुत बड़ी तादाद में आ जाते हैं, ये बहुत बड़ी हकीकत है। लेकिन ग्राउंड के ऊपर इनकी तैयारी कख भी। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने टेक्निकली कोई किसी किस्म की तैयारी नहीं की। किसी एक बंदे को भी तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर गली मोहल्लों में नहीं पता कि उसने 8 फरवरी को कहाँ ड्यूटी, या जब भी कभी उसे हुक्म आया पार्टी की जानिब से कि आपने एहतजाज करना है, तो किसी के पास कोई लाया अमल नहीं है। हत्ता कि एक दिन पहले पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने और तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने एक नई अनाउंसमेंट कर दी जनाब कि आप मज़ार तो बंद करेंगे, पहिया जाम हड़ताल तो करेंगे एतवार के दिन, लेकिन शाम को आप मशअल बरदार रैलियां भी निकालें। उससे इम्पैक्ट तो क्रिएट होगा, लेकिन कैसे करना है, किसने करना है, किसकी कहाँ ड्यूटी है, किस गली से कौन निकलेगा, किस मोहल्ले से कौन निकलेगा, कोई लिस्ट होती, कोई फहरिस्त बनती, कोई ड्यूटियां लगती हैं। वो इस तरह का ग्राउंड के ऊपर टके का काम नहीं। मैं आपको सीरियसली बता, ये किसी को बुरा लगता है तो लगता रहे। हाँ, ये है ना कि मोबिलाइजेशन बड़ी कमाल की। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इस बात की दाद देनी चाहिए कि उन्होंने डाउन जाती हुई अपनी पॉपुलैरिटी को, या जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को एक धचका लगा था, एक मायूसी थी कारकुनों में, उसको खत्म किया और एक दफा फिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को और कारकुनों को उन्होंने ऑक्सीजन दी है, उन्हें दोबारा खड़ा किया। ये क्रेडिट नौजवानों की क़यादत को जाता है। लेकिन जो ग्राउंड के ऊपर प्रॉपर लॉकडाउन के लिए या पहिया जाम हड़ताल के लिए या मुल्क को बंद कर दें या हर चौक बी चौक के लिए कोई हिकमत अमली है, नारा जरूर है, लोगों को पसंद भी आ रहा है, लेकिन उसके लिए कोई ग्राउंड के ऊपर तैयारी, हिकमत अमली, प्लानिंग, मनसूबाबंदी कुछ नहीं, वो नहीं। अगर हर चौक बी चौक बनाना है तो हर चौक के अंदर एक आदमी को आपको सरपरस्त बनाना पड़ेगा कि इस चौक को बी चौक ये आदमी बना, किसी को पता ही नहीं है। बहरहाल ये अभी चीजें जो है इनमें टाइम भी पड़ा हुआ है, लेकिन 8 फरवरी सर पे आ गया है। मैंने आपको हकायक बता जो एक्चुअली हकीकत है। अब इसमें नाजरीन इमरान खान साहब पर जो सख्तियों का एक नया दौर शुरू हुआ है ना, इसमें मैं एक बात आपको याद दिलाना चाहता हूँ। ये शुरू होता है 27वीं आईनी तरमीम, आर्मी चीफ को मिलने वाले इस्तिस्ना, उनको मिलने वाली एक्सटेंशन और सीडीएफ का ओहदा, ये इन दिनों में होता है। ये इन चीजों में आपको याद होगा कटाई पड़ गई थी। हर तरफ खबरें भी आ रही थी कि सब कुछ अच्छा नहीं है शहर इक़्तिदार में, तो ये हो गया। लोग खबरें दे रहे थे, उनका रद्द-ए-अमल भी आ रहा था। नवाज शरीफ साहब एक्चुअली मेन किरदार थे। इमरान खान ने नवाज शरीफ को मौका दिया और बार-बार मौका दिया कि अगर आप करना चाहते हैं आर्मी की तब्दील तो आप कर लें। अगर मुल्क को नॉर्मल करना है तो मुल्क को नॉर्मल करने की कोशिश कर लें। मैं फौज के साथ डील नहीं करूंगा। मैं आर्मी चीफ को सख्त तरीन बयान देके साबित कर रहा हूं कि मैं उसके साथ खड़ा नहीं होऊंगा। डू इट। लेकिन नवाज शरीफ को ऐसा आर्मी चीफ नहीं मिले। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जिस लेवल तक चले गए, इस लेवल तक कोई जर्नैल नॉर्मली जाता नहीं है। तो नवाज शरीफ ने इसी आर्मी चीफ के साथ चलने का फैसला किया और जो कुछ भी सौदेबाजी इनके बीच में हुई उसके नतीजे में इमरान खान साहब पे सख्ती है। मैं आपको एक मरतबा नहीं 100 मरतबा ये बता चुका हूँ कि नवाज शरीफ साहब बार बार ये कहते हैं मुझे इमरान खान से छुटकारा दिलाया जाए। वो इमरान खान से मुकम्मल और हमेशा के लिए छुटकारा चाहते। तो ये जितना जुल्म आज हो रहा है, ये जो कुछ भी आज इमरान खान साहब के साथ हो रहा है, इसमें खाली आप आसिम मुनीर को जिम्मेदार करार नहीं दे सकते। याद रखिएगा कि नवाज शरीफ इसके अंदर बराबर के शरीक है। उनकी ज़हनियत बदला लेने की, उनकी ख्वाहिश, और बदला किससे लेना है? नवाज शरीफ को एस्टेब्लिशमेंट से मारा, बदला वो इमरान खान से ले रहा है। तो इमरान खान ने तो नवाज शरीफ को निकाल कर पाकिस्तान से बाहर भिजवाया था। नवाज शरीफ को तो इमरान खान का शुक्रिया अदा करना चाहिए इस मामले में, लेकिन मियां साहब की ज़हनियत ऐसे ही है। वो हमेशा ताकतवर को सलाम करते, बड़े जूते को पॉलिश करते और पेशावी चप्पल के ऊपर उन्हें हमला करा। तो मियां साहब बस यही है जो टोटल है। और मियां साहब जब बीमार थे ना अस्पताल में, बीमार भी नहीं थे बेचारे, जेल के अंदर उनके प्लेटलेट्स ऊपर नीचे किए जा रहे थे। तो मैं आज बयानात सुन रहा था, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शहबाज शरीफ, मरियम नवारी, कौन कौन से इनके रानू, मैं उनके बयानात सुन रहा था। इनके मुंह लमके होते थे, बॉडी लैंग्वेज टिल्ली होती थी, बैठ के ऐसे जैसे मर्ग हो गई है। ये मियां साहब के रोजाना की बुनियाद के ऊपर जो वो नोहे करते थे, बीमार हो गया बाहर निकाला जाए, उनका अपना डॉक्टर है, उनके बेटों की बेटियों के सबके बयानात और जज गारंटियां मांग रहे थे कि नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो क्या होगा। आज वही अदलिया और वही जजेस सिर्फ ये पता नहीं करवा पा रहे और इसके ऊपर जवाब नहीं दे पा रहे कि जनाब एक मरीज जेल से आधी रात को निकाल कर ले जाया जाता और उसकी फैमिली को आगाह भी नहीं की और बताया भी नहीं जाता कि प्रोसीजर हुआ क्या और किस तरह हुआ। कोई चीज आगाह नहीं की जाती। इसके लिए जिम्मेदार कौन है? अदालत इसके ऊपर भी बात नहीं। इमरान खान साहब की बहन ने, नौरीन खानम साहिबा ने एक इंटरव्यू दिया मीडिया को और उसके ऊपर पाकिस्तान में बड़ा रोला पड़ गया। अलग अलग राय है। कुछ लोग कहते हैं उन्हें ये इंटरव्यू नहीं देना चाहिए था, कुछ लोग कहते हैं जी उन्होंने पाकिस्तान के साथ गद्दारी कर दी है, पाकिस्तान के साथ बड़ी ज्यादती कर दी है और उन्हें ये भी नहीं करना चाहिए था। इंटरव्यू है क्या? ये इंडिया फर्स्ट एक चैनल है इंडिया का और इंडियन मीडिया पे ये खबर चल रही थी गुज़िश्ता चंद दिनों से कि इमरान खान साहब को जेल में कत्ल कर दिया। इस हवाले से ये राब्ता किया गया इंडियन मीडिया की जानिब से जनाब कि ये इंडियन मीडिया पे खबर चल रही है और फिर आपको पता है पाकिस्तान में भी बात का बतंगड़ बन गया। बहुत ज़्यादा बात फैल गई थी, काफ़ी बेचैनी हो गई थी। इंडिया और अफगानिस्तान की मीडिया ने ज़्यादा इस खबर को उठाया था क्योंकि दोनों पाकिस्तान के मशरिक और मगरब में रहते हैं, तो दोनों ममालिक करीब हैं, तो यहाँ पे इस खबर की वैल्यू भी ज़्यादा थी, लिहाजा उन्होंने इसको उठाया। पाकिस्तान के अंदर एक बेचैनी पैदा हुई। अब इंडियन मीडिया ने जब राब्ता किया
नौरीन खानम से, तो उन्होंने उनको इंटरव्यू देने के लिए हामी भर दी। इंटरव्यू को मैंने सुने हैं उसके कुछ क्लिप्स, वो एक नॉर्मल इंटरव्यू है, जैसे वो पाकिस्तान में सोशल मीडिया को इंटरव्यू देती है या ये इंटरनेशनल मीडिया के साथ कभी कहीं बात कर ले, तो वो उसी तरह कह रही है जी कि मेरा भाई, उसको जेल में नाहक कैद किया हुआ है, वो पाकिस्तान छोड़कर नहीं जाना चाहता है, वो पाकिस्तान में रहना चाहता है, वो पाकिस्तान का वफादार है, पाकिस्तान के लोग उससे प्यार करते हैं, उसका मैंडेट चोरी किया, वही सारी बातें जो वो हर जगह पे करते हैं इमरान खान साहब की बहन ने। अब इंडियन टीवी पे इंटरव्यू आने के बाद एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से एक जुमला बनाया गया, जिस जुमले में, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जुमला है और जाली जुमले में ये कहा गया कि नौरीन खानम की जानिब से कि जनाब, उसमें जाली जुमले में ये है कि नरेंद्र मोदी ऑपरेशन सिंदूर 2 शुरू करे तो इमरान खान बाहर आ जाएगा, इस किस्म की कोई चीज़ है। अच्छा, वो जब थोड़ा सा चेक हुआ तो पता चल गया कि ये तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए बनाया गया। नौरीन खानम साहबा से जब कुछ सहाफ़ियों ने, हमारे दोस्तों ने राब्ता किया, तो उन्होंने कहा जी ऐसी कोई बात हुई नहीं थी और ऐसी बात तो कर ही नहीं सकते, कभी मुमकिन नहीं है। तो ये घटिया काम उन्हीं लोगों ने किया जो लोग प्रोपेगेंडा करते रहते हैं, गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांटते हैं, जिनका ये धंधा है बहुत पुराना, 70 साल से उनका ये धंधा है। इन्होंने फातिमा जिन्ना को भी गद्दार कहा, इन्होंने शेख मुजीब को गद्दार कहा, फिर इन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गद्दार कहा, लियाकत अली खान को कत्ल करवाया, बेनज़ीर भी गद्दार थी, नवाज शरीफ भी गद्दार था, आजकल इमरान खान गद्दार है। तो ये इनका पुराना धंधा है। वही धंधा करने वालों ने एक धंधा किया और एक जाली ऑडियो बना दी उसके अंदर। अच्छा, पहले तो ये बात है कि उन्हें इंडियन मीडिया को इंटरव्यू देना चाहिए था। देखिए, जिन हालात का सामना पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ या इमरान खान साहब कर रहे हैं, इस वक्त पाकिस्तान के बहुत सारे दानिश्वर बिल्कुल उसी तरह कॉलम निगार माहौल बना रहे हैं, जैसे 1971 में जब पाकिस्तान 2 टुकड़े हुआ था, तो उन्होंने बंगालियों के खिलाफ माहौल बना दिया था कि ये गद्दार है और ये बागी हैं, ये मुल्क के दुश्मन हैं, और उनकी लीडरशिप के साथ भी यही किया था। तो जनरल याह्या ने यही करवाया था उस वक्त, जब पाकिस्तान 2 टुकड़े हुआ था। अभी उसी तरह का माहौल खैबर पख्तूनख्वा में कभी पश्तूनों के खिलाफ बनाया जाता है, कभी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के खिलाफ बनाया जाता है, कभी पूरे पाकिस्तान में मौजूद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ